रियासत तेलंगाना के हज हाउस में आज हज की तैयारियों के सिलसिले में एक आला सतही इजलास तलब किया गया, जिसमें कई महकमों के होदेदारों ने शिरकत की है। नायब वज़ीर आला जनाब मोहम्मद महमूद अली की सदारत में वक्फ बोर्ड के चेयरमैन अलहाज मोहम्मद सलीम, हुकूमत के अक़लियती सलाहकार जनाब AK खान, जनाब उमर जलील IAS, प्रोफेसर अब्दुल शुकूर ने शिरकत की और इस मौके पर नायब वज़ीर आला जनाब मोहम्मद महमूद अली ने कहा कि इस साल हाजियों के इंतजामात में काफी इस्लाहात लाई गई हैं और हुकूमत हत्तल इम्कान कोशिश करेगी कि सफर में किसी भी हाजी को कोई तकलीफ न पहुंचे। इस साल हाजियों के पूरे मामलात हज हाउस में ही तकमील पाएंगे और यहां से सीधा उन्हें एयरपोर्ट भेजवाया जाएगा। आंध्र प्रदेश के हाजियों के मामलात भी इसी हज हाउस में तय पाएंगे, लेकिन आसपास के इलाकों में उनकी सुकूनत रखी जाएगी। आज हैदराबाद की GHMC के आला होदेदार मेयर श्री बी राम मोहन, कमिश्नर डॉक्टर बी जनार्दन रेड्डी ने अपने सभी स्टैंडिंग कमेटी के मेंबर्स के साथ एक मीटिंग की और हैदराबाद की तरक्की के सिलसिले में 8 बड़े फैसले ले लिए। रचाकंडा के पुलिस कमिश्नर श्री महेश भागवत ने आज अब्दुल्लापुर मेट इलाके के एक सरकारी स्कूल में हुकूमत के हरितहारा प्रोग्राम का इफ्तिताह किया और पौधे लगाए। इस मौके पर हयात नगर मंडल के MRO भी वहां पर मौजूद थे। टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स एडवांस टेक्नोलॉजी के दौर में एक जाना पहचाना नाम, एक ही छत के नीचे तमाम सहूलियात से आरास्ता, हर किस्म की सर्विस दस्तयाब, माहिर टेक्नीशियंस की निगरानी में रिपेयर्स की भी सहूलत, इस्तेमाल शुदा मुकम्मल PC और लैपटॉप्स 5,6,000 के ऑफर्स में दस्तयाब। अलावाजी CCTV कैमरे वगैरह की खिदमत के लिए भी हमसे राब्ता कर सकते हैं। तो फिर सोचना कैसा, आइए और खिदमत का मौका दीजिए। हमारा पता टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स, सेल सर्विस, होलसेल एंड रिटेल, विजयनगर कॉलोनी बिसाइड रियान होटल, हैदराबाद। हैदराबाद के सेक्रेटरीट में आज श्री KTR ने HMDA और GHMC के होदेदारों के साथ एक मीटिंग की और बताया कि सारे ही शहर में जहां जहां रोड्स पर गड्ढे हैं फौरन उनकी मरम्मत कर दी जाए और पैच वर्क के जरिए भी गड्ढों को भर दिया जाए। इस मौके पर उनके साथ MAUD के सेक्रेटरी श्री नवीन मित्तल भी मौजूद थे। वाज़े हो कि MAUD का कलमदान श्री KTR अपने पास रखे हुए हैं। आखिर में उन्होंने हिदायत की कि पुरानी इमारतें इससे पहले कि वो गिरें उन्हें नजर में रखकर फौरन गिरा दिया जाए। खबर है कि हैदराबाद के GHMC ने खवानीन में कुछ तब्दीलियां लाकर जुर्मानों में इजाफा करके 500 से 10,000 के बीच कर दिया है। मसलन अगर किसी होटल में साफ पानी मुहैया नहीं किया जाता हो, या फिर मोहरियां गंदी नजर आती हैं, या फिर मेजें साफ सुथरी नहीं रखी जाती हैं, प्यालियां टूटी हुई हो या गिलास टूटे हुए हो, या फिर ट्रेड लाइसेंस हो और उसे डिस्प्ले पर न लगाया गया हो, तो ऐसे में 520 से 10,000 का जुर्माना अदा करना पड़ेगा। अगर किसी होटल की ऊपरी मंजिलों में भट्टी चलाई जाती है तो उन्हें भी 10,000 का जुर्माना भुगतना पड़ेगा। इसके अलावा भी दीगर साफ सफाई के मामलात पर कड़ी नजर रखी जाएगी। समाज के दीगर कारोबारियों के ताल्लुक से भी इत्तला दी गई है कि वो अशिया के लिए 500 माइक्रोन के प्लास्टिक कैरी बॉक्स इस्तेमाल करें, वरना जुर्माना लगेगा। आखिर में ये कहा जाए तो बेहतर होगा कि अगर आप सांसें भी गलत तरीके से लेंगे तो जुर्माना देना पड़ेगा। हालिया शहर में ड्रग्स की धूम के चलते आज महकमे आबकारी के होदेदारों ने तेलुगु फिल्मों की कई अहम शख्सियतों को डिपार्टमेंट में तलब करके पूछताछ की। वाज़े हो कि हाल में CM KCR ने ड्रग्स के सिलसिले में बड़े ही कड़े अहकामात सादिर किए थे कि इस सिलसिले में छोटा हो या बड़ा कोई भी हो, उसके खिलाफ में सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। शहर हैदराबाद की कमिश्नरेट वेस्ट जोन टास्क फोर्स की टीम ने ड्रग्स के सिलसिले में अभी 9 लोगों को गिरफ्तार किया है, जिनमें 2 नाइजीरियंस भी शामिल है। एक इत्तला पर 2 अलग अलग मामलों में इनको गिरफ्तार किया गया है और उनके पास से 300 ग्राम कोकीन, 42 ग्राम MDMA और 32 LSD बिस्किट्स को बरामद कर जब्त कर लिया गया है। वाज़े हो कि हमारी पुलिस ने इस गैंग को गिरफ्तार करके एक बड़ी कामयाबी हासिल की है, क्योंकि ये लोग बैन रियासती सतह पर बहुत ज्यादा सरगर्म रहे थे। जरा सोचिए, हालिया CM KCR के सुनहरी तेलंगाना के ख्वाब के चलते अगर स्कूल्स और कॉलेजेस के करीब में बदमाशों के ये बिस्किट्स और चॉकलेट्स तुलबा और नौजवान को सप्लाई होते रहते हैं, तो बारीकी से पुलिस की क्या ये जिम्मेदारी नहीं बनती कि वो इस तरफ खास तौर पर नजर रखकर मासूमों की हिफाजत करे? अगर ऐसा होगा तभी हमारी रियासत सुनहरी तेलंगाना बन सकेगी।
ریاست تلنگانہ کے چیف سیکرٹری شری SP سنگھ نے آج سیکریٹریٹ میں تلنگانہ IAS آفیسرز کے ایک ویب سائٹ کا افتتاح انجام دیا، جس میں ریاست کے بہت سارے IAS آفیسر شریک تھے۔ حیدرآباد کے راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے عہدیداروں کے لیے انڈیگو ایئر لائنز کے لوگوں نے آج ایئرپورٹ پریمیسز میں ایک انوکھے جم کا افتتاح کیا تاکہ سبھی عہدیدار ایئرپورٹ میں ہی اپنی صحت بنانے کے لیے ایکسرسائز کر سکیں۔ اس افتتاحیہ موقع پر سائبر آباد کے جوائنٹ کمشنر آف پولیس شری شاہنواز قاسم، انڈیگو ایئر لائنز کے شری IS تیواری، شمشاباد DCP محترمہ پدمجا ریڈی، ACP شری گنگا ریڈی کے ساتھ ساتھ CI شری مہیش بھی وہاں پر موجود تھے۔ TRS حکومت کے وزیر شری T سرینواس یادو نے آج ایک تقریب میں بنسی لال پیٹ ڈویژن کے غریب لوگوں میں حکومت کی شادی مبارک اسکیم کے چیکس تقسیم کیے۔ اس موقع پر مقامی کارپوریٹرز کے ساتھ ساتھ وہاں کے RDO بھی موجود تھے۔ دنیا میں شہرت یافتہ حیدرآباد میں واقع دینی درسگاہ جامع نظامیہ کے شیخ الحدیث مولانا خواجہ شریف صاحب نے آج میڈیا کو بتایا کہ شہر حیدرآباد کے شاہلی بنڈا علاقے میں ایک اور منفرد دینی درسگاہ المعہد الدینی العربی کا افتتاح عمل میں لایا جا رہا ہے، جس میں عربک کورسز کے ساتھ ساتھ ماڈرن ایجوکیشن کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ شہر حیدرآباد کی ٹریفک پولیس نے کل ایک بڑے معرکے کے تحت ڈرنک اینڈ ڈرائیو کے خلاف میں زبردست مہم چلائی اور قریب 193 لوگوں کے خلاف میں کیسز بک کیے۔ 105 لوگوں کو 2 سے 20 دنوں کی جیل کی گئی۔ ایرم منزل کے اسپیشل کورٹ کے مجسٹریٹ نے یہ سزائیں دی اور سبھی کو جرمانے کے تحت 4,09,300 روپے وصول کیے گئے۔ ٹریفک پولیس کے جوائنٹ کمشنر نے بیان دیا کہ جیل کی سزا پانے والوں کو مستقبل میں بہت ساری دقتوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ شہر حیدرآباد میں عرصے دراز سے مختلف جگہوں پر عورتوں کے استحصال کی کئی شکایتوں کے بعد کل شب ملک پیٹ اور سعید آباد کی پولیس کے اشتراک سے کمشنریٹ ٹاسک فورس ایسٹ زون کی ٹیم نے 2 علاقوں میں چل رہے فحاشی کے اڈوں پر دھاوا کر کے 4 سماجی مجرموں کو گرفتار کر لیا، جبکہ ایک فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا ہے اور وہاں سے 33,000 کی نقد رقم، 8 موبائلز، 9 کانڈمز اور ایک ہیونڈائی کار کو ضبط کر لیا گیا اور 3 سیکس ورکرز کو رہائی دلا کر انہیں ریسکیو ہومز پہنچایا گیا ہے۔ کمشنر ٹاسک فورس شری بی لمبا ریڈی نے میڈیا کو اس سلسلے میں بیان دیتے ہوئے بتایا کہ اگر کہیں ایسے معاملات عوام کی نظر میں آتے ہیں تو وہ فوراً پولیس کے اپلیکیشن ہاک آئی پر اس کی اطلاع کریں۔ حیدرآباد کے ہائی کورٹ آف جوڈیکیچر کے رجسٹرار جنرل نے آج اطلاع دی ہے کہ نئے لا گریجویٹ جنہوں نے ابھی تک اپنا رجسٹریشن نہیں کروایا ہے، انہیں موقع دیا جاتا ہے کہ تجربے کے لیے وہ 1 سال تک ہائی کورٹ ججز کے لا کلرک کے طور پر جز وقتی کام کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے انہیں ماہانہ وظیفہ بھی دیا جائے گا۔ اس سلسلے میں وہ اپنی درخواستیں ہائی کورٹ کی ویب سائٹ پر آن لائن داخل کر سکتے ہیں۔ حیدرآباد میں حالیہ منشیات کے سرگرم ماحول کے چلتے کمشنر پروہیبیشن اینڈ ایکسائز شری ڈاکٹر RV چندراوادن IAS نے آج ریاست کے 5 محکموں کو نوٹسز کے ذریعے پابند کیا کہ شہر اور مضافات کے سبھی اسکولز اور کالجز کے اطراف و اکناف میں واقع چھوٹے کاروباریوں، ہوٹلز، پان شاپس، بیکریز وغیرہ پر کڑی نظر رکھی جائے اور اسکولز اور کالجز کے ذمہ داروں کو بھی یہ پابند کیا کہ اگر وہ کسی طالب علم میں کوئی تغیر محسوس کریں تو فوراً اس کی پولیس کو اطلاع کریں۔ ملکہ فرنیچر معیاری فرنیچر کا دوسرا نام ملکہ فرنیچر برسہ برس سے آپ کی خدمت کرنے والی شخصیت فاروق اشرف کی پیشکش معیاری اعلیٰ اور بہترین کوالٹی کا حسب استطاعت بھی جہیز کا مکمل فرنیچر سیٹ 20 سالہ وارنٹی کارڈ کے ساتھ حاصل کیجیے۔ ملکہ فرنیچر روبرو والٹر ہوٹل مغل پورہ حیدرآباد۔ بھارت کے حالیہ صدارتی انتخابات میں امید کے مطابق NDA کے امیدوار شری رام ناتھ کووند بھاری اکثریت سے بھارت کے 14ویں صدر جمہوریہ چن لیے گئے ہیں، جبکہ اپوزیشن کی امیدوار محترمہ میرا کمار نے 35 سے 40% ووٹ لے کر اپنی شخصیت کو منوا لیا ہے۔ سارے ملک میں BJP کی مرکزی سرکار کی کارکردگی کی کڑی مخالفتوں کے چلتے اب پارلیمنٹ میں بھی یہ آوازیں گونجی ہیں، لیکن مرکزی وزیر خزانہ شری ارون جیٹلی نے مخالفتوں کے جواب میں کہا کہ سب جھوٹے ہیں اور سرکار جو کچھ کر رہی ہے وہ بالکل صحیح ہے۔
उत्तर प्रदेश के दलितों की मायानाज बहुजन समाज पार्टी की लीडर मोहतरमा मायावती ने भारत में दलितों पर हो रहे जुल्म सतम के खिलाफ में एहतजाज करते हुए पार्लियामेंट से अपना इस्तीफा पेश कर दिया है, जिसे कबूल भी कर लिया गया। लिहाजा अब ये वाहिद लीडर साबित हो गई हैं जिन्हें कुर्सी से नहीं बल्कि दलितों से खुलूस है। भारत के सदारती इंतखाबात में अपोजिशन कांग्रेस की उम्मीदवार मोहतरमा मीरा कुमार ने अपनी हार को कबूल करते हुए इसे नजरियाती हार बताया है और इंतखाबात में उन्हें वोट देने वालों का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि कांग्रेस और उसकी साथी पार्टियां जमहूरियत के साथ चलती हैं, तभी तो बीजेपी आज सत्ता में आई है।